अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। त्यार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको दरैन की जज़ाएं अता फरमाए। बड़ा अच्छा सवाल आपने किया। हज़रीन मोहतरम, दुनिया में इंसान के पास तीन चीजें हुआ करती हैं और इनके लिए ये बड़ी तगोदो करता है। एक होता है उसका माल, एक होती है उसकी औलाद और एक होते हैं उसके आमाल। तो हमने कुरान और हदीस की रोशनी में देखना है कि इन चीजों ने कितनी कितनी वफा करनी है आपके साथ। आप इनके लिए कितनी तगोदो करते हैं, कितनी कोशिश करते हैं, कितना वक्त देते हैं और इन्होंने आपके साथ कितनी वफा करनी है। अल्लाह पाक कुरान मजीद वल फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह व मन यफ़अल ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालों, तुम्हें तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना कर दें। और फरमाया कि जो ऐसा करेगा वही लोग खुसारा पाने वाले हैं। यानी ये माल और औलाद की मोहब्बत के अंदर इंसान इतना आगे ना चला जाए, इन दोनों की मोहब्बत आपके ऊपर इतनी गालिब ना हो जाए कि आप अल्लाह के जिक्र से ही गाफिल हो जाएं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक के अंदर आता है कि ऐ इंसान, जूं ही तेरा रूह निकला ना, जूं ही रूह तेरा निकला तो सबसे पहले जो चीज तेरा साथ छोड़ेगी, तेरे से बेवफाई करेगी, वो तेरा माल है, जिसके लिए तू सारी जिंदगी कोशिश करता रहता है। फरमाया ये सबसे पहले तेरा साथ छोड़ देगी, वो तेरे वारसू का हो गया। बिल्कुल सही। फरमाया जो दूसरी चीज है वो है तेरी औलाद, वो कब्र तक आपका साथ देगी। कभी सुना है आपने कि आज तक बाप के साथ बेटा भी कब्र में चला गया हो, माँ के साथ उसकी बेटी कब्र में चली गई हो? नहीं, ये रब्बे कायनात के अटल असूल हैं कि कब्र में वो तुझे उतारेंगे, वहां से वो भी वापस चलते बनेंगे। बिल्कुल ठीक। वहां पे जाके उन्होंने भी तेरा साथ छोड़ दिया। बिल्कुल ठीक। फिर तेरे अमल हैं, वहां फिर तेरे अमाल की दुनिया है कि इस जिंदगी के अंदर जो तू काम करता रहा, नेकी के काम किए या बदी के काम किए, वो फिर वहां पे तू देख लेगा। अल्लाह का कुरान फिर इसकी यूं मंजर कशी करता है। फरमाया, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह व मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। फरमाया जिसने जरा बराबर नेकी की होगी ना, वो भी अपने सामने देख लेगा, और जिसने जरा बराबर बुराई की होगी वो भी वहां उसको देख लेगा। तो मेरे दोस्तों, मौलाना रूम साहब ने बड़ी जबरदस्त अकायद बयान की है और बड़ी सबक आमोज है। आप कहते हैं कि वक्त के बादशाह ने अपने वज़रा को बुलाया और उनसे 3 वजीर जो उनका इंतखाब किया, और उन्होंने कहा कि आप जाएं और जो शाही बाग है उसके अंदर चले जाएं और वहां से अच्छे अच्छे फल, बेहतरीन किस्म के फल वो मेरे लिए तोड़ के लाना। तो एक जो वजीर था वो बड़ा फर्मा बरदार था, गया वहां पे अच्छे अच्छे फलों का इंतखाब किया उसने। क्यों? कि हुक्म किसका है? बादशाह सलामत का है। तो उसने वो थैला तैयार कर लिया। दूसरे के पास जो थैला था उसने वहां पे जाके फल वगैरह खाए और नीचे उसने वो खराब फल जो नीचे गिरे हुए थे वो उसने डाल लिए और ऊपर ऊपर कुछ चंद दाने उसने अच्छे अच्छे उसने डाल लिए। और उसने ये सोचा कि बादशाह ने कौन सा चेक करना है। और जो तीसरा था वो बेअमल आदमी था, वो बस खाता ही रहा, ऐशो इशरत करता रहा। तो जनाब उसने आखिर में ये किया कि वो जो उसका थैला था वो घास भूस और पत्तू वगैरह से उसने भर लिया। तो अब बादशाह ने जब उन तीनों को बुलाया ना, तो बादशाह ने थैले चेक नहीं किए।
بادشاہ نے کہا کہ ان تینوں کو یہاں سے کافی دور ویرانے کے اندر ایک جیل تھی اور وہاں پہ علیحدہ علیحدہ کمروں میں ان کو بند کر دو، اور یہ کھانے پینے کے لیے کوئی چیز ان کو نہیں دینی ہے ماں سوائے ان کے تھیلوں کے، واہ واہ یہ ساتھ لے جائیں۔ واہ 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 ماشاء اللہ اب جناب علیحدہ علیحدہ کمروں میں وہ بند ہو گئے اور تھیلے ان کے ساتھ تھے۔ تو اب جس نے اچھے پھلوں کا انتخاب کیا، 2-3 دن کے لیے جو بھی اس نے وہاں پہ بند کیا، تو جس نے اچھے پھلوں کا انتخاب کیا وہ تو آرام سے کھاتا رہا، بالکل ٹھیک اور جس نے آدھے اچھے آدھے خراب تھے، پہلے وہ اچھے کھاتا رہا، بعد میں خراب گئے، سروائیول اس کا ہو گیا لیکن بڑی تکلیف برداشت کی اس نے، اور جو تیسرا تھا کیونکہ اس کے پاس تو تھا ہی کچھ نہیں تو وہ مر گیا۔ تو مولانا روم صاحب لکھتے ہیں کہ رب کائنات نے تمہیں اس دنیا کے باغ میں بھیجا ہے اور تمہیں تھیلے دیے ہیں، واہ واہ اور فرمایا یہاں سے نیکیوں سے بڑھ کے لانا ان کو، یہی تھیلے تمہارے ساتھ تمہاری قبروں میں جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے کہ اے انسان تو بڑے خسارے میں ہے، والعصر، اللہ نے زمانے کی قسم کھائی، ان الانسان لفی خسر، کہ بے شک یہ انسان خسارے میں ہے۔ لیکن اللہ پاک نے آگے کن لوگوں کو فرمایا کہ وہ خسارے میں نہیں ہیں؟ وہ 4 چیزوں کا اللہ کریم نے ذکر فرمایا، الا الذین آمنوا، پہلی جو بات بیان کی اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر وعاملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک کام کیے، اعمال صالح کیے، بے شک بے شک، اعمال صالح کیے، اور اس کے ساتھ فرمایا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سبحان اللہ، حق بات کی تلقین کرتے رہے اور صبر کی ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو رب کائنات سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اعمال صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ دیکھو یہ تو ایک حقیقت ہے کہ ایک دن آنا ہے، ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اور پھر جو آخرت کی دنیا ہے نا جی، وہاں پہ جو سکہ چلنا ہے نا، وہ درم و دینار، ڈالر کا، پاؤنڈ کا نہیں چلنا جناب، بالکل وہاں پہ سکہ جو چلنا ہے وہ اعمال کا چلنا ہے۔ اللہ کا قرآن پھر کیا کہتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ، فرمایا جن کے اعمال کے پلڑے بھاری ہوں گے، یعنی نیک اعمال کے پلڑے بھاری ہوں گے، تو اللہ پاک فرماتے ہیں وہ وہاں پہ خوشی اور مسرت والی زندگی میں ہوں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے، نیک اعمال ان کے نہیں ہوں گے، اللہ فرماتے ہیں کہ ان کا پھر جو ٹھکانہ ہے وہ حاویہ ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین، وما ادراک ما ہی، اللہ فرماتے ہیں وہ حاویہ تمہیں کیا معلوم وہ کیا ہے؟ نار حامیہ، فرمایا وہ جہنم کے اندر سلگتی ہوئی آگ کا انتہائی گہرا گڑھا ہے، وہ ان کا مقام ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو محفوظ فرمائے، آمین، اور مالک کائنات ہم کو اعمال صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور ہمارے سیئہ سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔ اللہ پاک جو کچھ کہا ہے اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔